नसल्ली व नसल्लिम अला रसूलिहिल करीम। दीन का काम करना इस ज़माने में मुस्तकिल एक जिहाद है। चाहे वो तालिब इल्म हो, चाहे वो कोई मदरसे का उस्ताद हो, चाहे वो कोई इमाम व ख़तीब हो, चाहे कोई तबलीग के मैदान में काम करने वाला हो। दीन के किसी भी शोबे में इस वक्त इस ज़माने में इन हालात में काम करना ये एक मुस्तकिल जिहाद है। ये मामूली जिहाद नहीं, बहुत बड़ा जिहाद है। सिर्फ दाढ़ी रखना ये भी जिहाद है। इस ज़माने में सिर्फ सर ढाँप के रखना, पगड़ी टोपी इस्तेमाल करना ये भी मुस्तकिल जिहाद है। इस ज़माने में वज़ा कता अपनी शलवार कमीज़ वाली खुले लिबास वाली रखना ये मुस्तकिल जिहाद है। तो दीन का काम करना इस वक्त मुस्तकिल जिहाद है। हम सारे यूँ समझें मैदान जंग में हैं। हमारे मुकाबले में मुस्तकिल एक तहज़ीब है, कल्चर है, तमद्दुन है, जो कुफ्र की तहज़ीब है, बेदीनी की तहज़ीब है। वो चाहती है कि सर नंगा करो, दाढ़ियाँ मुंडवा दो, मस्जिदों के करीब न जाओ, दीन की मजलिस के करीब न जाओ। जो हो जितना हो शैतानी काम हो, नफसानी काम हो। तो नफ्स भी हमारे मुकाबले में, शैतान भी हमारे मुकाबले में, और नफसानियत और शैतानत का शिकार पूरा माहौल, मुआशरा, तहज़ीब, कल्चर ये सब हमारे मुकाबले में है। यकीन जानिए, इसका आपको शायद एहसास न हो, लेकिन हकीकत यही है कि इस ज़माने में दीन के किसी एक शोबे को अपनाना भी जिहाद है, और दीन के सारे शोबों को अपनाना बहुत बड़ा जिहाद है। और मुजाहिद जब मैदान जिहाद में होता है तो वो सुस्त नहीं पड़ता। अल्लाह पाक ने कुरान मजीद में फरमाया कि तुम मुस्तकिल साबित कदम रहो, डगमगाओ नहीं, शकूक व शुबहात का शिकार न हो, कमज़ोरी और सुस्ती न दिखाओ। बल्कि आपने ये मसला पढ़ा सुना होगा कि जब तवाफ़ करते हैं तो पहला तवाफ़ हज का जो इहराम की हालत में किया जाता है, उसमें बाकायदा पहलवानों की तरह कंधे हिलाए जाते हैं। पहलवानों की तरह उसमें कंधे हिला, जिसको रमल कहते हैं। कंधे हिला के पहलवानों की तरह टहल के ऊपर ऊपर ऊंचे ऊंचे कदम उठा के ऐसा किया जाता है। उस वक़्त काफिरों ने एक अफवाह फैला दी थी कि मुसलमान जो मदीना तैयबा गए हैं तो वहाँ जाके सारे बीमार हो गए हैं, कमज़ोर हो गए हैं, इनको वहाँ की आबो हवा फिट पसंद नहीं आई, मुआफ़िक नहीं आई, लिहाजा देखना इनकी शक्ल ये सारे कमज़ोर हैं। तो अल्लाह पाक ने हुक्म दिया कि वो तुम्हें कमज़ोर समझ रहे हैं, तुम पहलवान बन के दिखाओ, तुम टहल के दिखाओ, पहलवानों की तरह ज़रा चल के दिखाओ। तो ये तवाफ़ के पहले 3 चक्रों में ऐसे रमल किया जाता है। तो ये इस बात की अलामत होती है कि कुफ्र के सामने सुस्ती और कमज़ोरी नहीं दिखानी। तो हम सारे इस वक्त मैदान जंग में हैं। हमारे मुकाबले में मुस्तकिल एक लश्कर है जो हमसे नबुर्द आज़मा है। उसका तकाज़ा है टोपी उतार दो, उसका तकाज़ा है बाल सुन्नत के मुताबिक ना बनाओ, बल्कि वो बनाओ जो अंग्रेज़ों वाले हों, जो काफिरों वाले हों, बेतहज़ीबों वाले हों। लिबास ये वाला ना पहनो, ऐसा पहनो, वैसा पहनो, ये यूँ न करो, यूँ न करो, तिलावत न करो, ज़िक्र न करो, तस्बीहात न करो, असबाक न पढ़ो, फलां न करो, नमाज न पढ़ो, जमात से ना पढ़ो। यानी कई सारे तरीक़ों से। कभी कहेगा सुन्नतें छोड़ दो, क्या बात है तो सुन्नत। इसमें हमें हर बच्चे को समझना चाहिए कि मैं मैदान जिहाद में। अब अगर मैं शैतान की तरफ से, नफ्स की तरफ से, माहौल की तरफ से तकाज़ा है सुन्नत को छोड़ देने का, चाहे वो दाढ़ी वाली सुन्नत हो, चाहे वो टोपी वाली सुन्नत हो, पगड़ी वाली सुन्नत हो, लिबास वाली सुन्नत हो, नमाज की सुन्नत हो, उसका तकाज़ा है छोड़ दो। अब तुम कहो कि हम पढ़ के दिखाएंगे, और जुर्रत से पढ़ेंगे, हिम्मत से पढ़ेंगे, तुझे लताड़ के दिखाएंगे, फिर तुम मुजाहिद हो और कामयाब मुजाहिद हो। सिर्फ मुजाहिद नहीं, फिर तुम गाजी हो, फिर तुम उसके मुकाबले में गाजी हो। तो इसलिए हर बच्चा
اپنے آپ کو یہ مت سمجھے کہ بس میں طالب علم ہوں، روٹیاں کھانے کے لیے نکلا ہوں، بہ رہا ہے، وقت گزر رہا ہے، ماں باپ نہیں چھوڑتے۔ نہیں، ہم مسلمان ہیں، ہم نے کلمہ پڑھا ہے، ہم محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام ہیں، ہم صحابہ کے غلام ہیں، ہم اپنے بزرگوں کے امانتوں کے امین ہیں، ان کی دین پر جو محنتیں ہیں، قربانیاں ہیں، وہ آج ہم نے ان کی قدر کرنی ہے، ہم نے ان کو سنبھالنا ہے، ان کو رائے گاں اور ضائع ہونے سے ہم نے بچانا ہے۔ تو اس کے لیے ہمیں ہمت سے کام لینا ہے، سردی ہو یا گرمی ہو، موافق ماحول ہو یا مخالف ماحول ہو۔ شیطان کی تو کوشش ہے، آپ نے کتنے مرتبہ علماء سے بزرگوں سنا ہے کہ شیطان اگر ایک طالب علم کو مدرسے سے نکال دے تو وہ کتنا خوشیاں مناتا ہے کہ میں نے کتنا بڑا میدان مار لیا ہے، میں نے کتنی بڑی فتح حاصل کر لی ہے کہ آج ایک بچے کو، ایک مسلمان کو میں نے دین سے محروم کر دیا ہے، دین کے علم سے محروم کر دیا ہے، دین سیکھنے سے اس کو محروم کر دیا۔ وہ اس پر خوشیاں مناتے ہیں، بغل مناتے ہیں، وہ تو بڑے خوش ہوتے ہیں، عید مناتے ہیں۔ تو ہم نے ان کو خوش نہیں کرنا، ہم نے ان کو اس طرح کرنا ہے کہ وہ ماتم کرتے پھرے، وہ اپنے سر پہ خاک ڈالتے پھرے، وہ اپنا سینہ کو بھی کرتے پھرے کہ ہم نے جتنی محنت کی لیکن پھر بھی یہ ہمارے ہاتھ نہیں آیا۔ تو ایسی ہمت سے سنت کے پابند بنو، اپنے ذہن دل دماغ کو یہی رکھو کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام ہیں، صحابہ کرام کے غلام ہیں، اور ہم مجاہدین اسلام ہیں، ہم حالت جہاد میں ہیں، حالت جنگ میں ہیں، ہم کوئی ایسے روٹیاں کھانے والے نہیں ہیں، ایسے فضول آدمی نہیں ہیں، بلکہ ہم مجاہد ہیں، اور اسلام کا جھنڈا ہم نے اٹھایا ہے، ایمان کا جھنڈا ہم نے اٹھایا ہے۔ ہمارے اندر ہزار کمزوریاں ہو سکتی ہیں، خطائیں ہو سکتی ہیں، لیکن اس کے باوجود ہمارا عزم، ہمارا ارادہ، ہماری نیت اور ہمارا مقصد بہت بلند ہے، اور ہم اس مقصد کے لیے اپنے آرام کو، اپنے راحت کو، بھوک کو، پیاس کو، سردی کو، گرمی کو، ہر چیز کو برداشت کرنے کے لیے تیار ہیں۔ آپ صحابہ کے دوسرے واقعات سنتے کہ نہیں سنتے؟ تو کیا کرتے تھے؟ وہ ایسے کر جیسے ہم کر رہے ہیں، سست بنتے تھے، پیچھے ہٹتے تھے۔ کیا پڑھتے؟ اپنے بزرگوں کے حالات دیکھ لیں، آگے بڑھو، آگے بڑھو، ہمت کرو، ٹھیک ہے نا؟ تو سارے بچے جو ہوں جوان ہو جائیں اپنے ارادے کے لحاظ سے، عزم کے لحاظ سے، سارے کے سارے، سردی گرمی کوئی چیز ہمیں تعلیم سے روک نہیں سکتی، کوئی ہمیں فلاں تقاضے ہمیں کوئی تعلیم سے روک نہیں سکتے۔ یہ ہم انشاءاللہ اس کام کو کریں گے، اور بہادر بن کے کریں گے، جوان بن کے کریں گے، قربانیاں دے کے کریں گے انشاءاللہ۔ یہ تو کچھ بھی نہیں ہے، ہمارا جسم کے ٹکڑے ہو جائیں، ہمیں گویا کہ جتنی بھی نعمتیں ہیں سب بھی چھین لی جائیں، تو کئی دفعہ مولانا زاہد رائج سے فرماتے ہیں ہم سے عمارتیں چھین لو، بلڈنگیں چھین لو، ہم درختوں کے نیچے بیٹھ کر کے بھی پڑھائیں گے، ہم پہاڑوں میں بیٹھ کر کے بھی پڑھائیں گے، ہم یہ سلسلہ چھوڑیں گے نہیں، اس لیے کہ ہم نبی کے وارث ہیں، ہم نبی کے وارث ہیں۔ تو ساروں کا یہ عزم ہے کہ نہیں ہے؟ تو اس میں سست نہیں ہونا، کمزور نہیں ہونا، شیطان کا وار نہیں آنے دینا اپنے اوپر، بلکہ شیطان کو ہمیشہ ناکام کرنا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی سب کا حامی و ناصر ہو۔